आज महात्मा गांधी का यौम पैदाइश है और महात्मा गांधी को लोग अलग अलग लक़ब से पहचानते हैं। कोई उन्हें बापू कहता है तो कोई उन्हें गांधी कहता है या फिर कोई उन्हें राष्ट्रपिता कहता है। महात्मा गांधी को समझना हो तो उनके विचारों को, उनके आदर्शों को समझना होगा। कैसे एक साधारण सा आदमी मामूली सा कपड़ा पहनकर, आँखों पे गोल चश्मा लगाकर और हाथों में लाठी लेकर शांति का इल्म से नवाज दिया। एक बार किसी ने महात्मा गांधी से पूछा कि आप शांति अमन के रास्ते पर चलते हैं और उनके फॉलोअर्स हैं, तो आप इस्लाम के बारे में क्या कहना चाहेंगे? तो महात्मा गांधी ने कहा कि मैंने कुरान कई बार पढ़े हैं और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किताब द लाइफ ऑफ द प्रॉफिट और उसबाए सहाबा मैंने पढ़ी है। तो फिर जिन्होंने ये सवाल पूछा, उसने पूछा कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे बदर में अपने फ़ौज के साथ तलवार लेकर गए थे, तो फिर शांति कहाँ हुई, अमन कहाँ हुआ? तो इस बात को समझने के लिए चलिए जानते हैं मौलाना जलालुद्दीन रूमी को। मौलाना जलालुद्दीन रूमी इस्लामिक स्कॉलर थे, फ़िलासफ़र थे, पोइट थे, जो रोम के सल्जुक सल्तनत में जो अपने इल्म से सल्तनत के अवाम को रूहानी इल्म से नवाजते थे। दुनिया में दो तरह के इल्म होते हैं, एक मटेरियलिस्टिक और एक स्पिरिचुअल। स्पिरिचुअल जो हमारे अंदर के इल्म को जगाता है और मटेरियलिस्टिक नॉलेज जो बाहरी दुनिया के नॉलेजों को बताता है। तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी को अल्लाह ने एक चीज़ से नवाजा। अगर किसी चीज़ को आप पाते हैं तो उनके लिए कुर्बानी देना पड़ता है। अगर आप किसी चीज़ को पाते हैं या फिर अल्लाह आपको किसी चीज़ से नवाजता है तो उसके लिए कुछ कुर्बानी देनी पड़ती है। तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी अपनी ज़िंदगी पूरा किताबों को दे दिया और सवालों का जवाब पाने के लिए इल्म के समंदर में डुबकी लगाया और खोजना शुरू किया। मौलाना जलालुद्दीन रूमी के जो भी कलम से लिखी हुई बात है वो हम सभी जानते हैं, लेकिन ये नहीं बता पाते हैं कि ये मौलाना जलालुद्दीन रूमी का है। जैसे मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि आपने ये सुना होगा, किसी चीज़ को अगर बड़ी शिद्दत से चाहो तो पूरे कायनात मिलाने की कोशिश करता है। ये फ़नकार भी मौलाना जलालुद्दीन रूमी के कलम से ही लिखा हुआ है। या फिर व्हाट यू सीकिंग यू, वो भी उन्हीं के कलम से है। तो सल्जुक सल्तनत रूम में एक तरफ जहाँ उलमाओं का टीम था जो स्पिरिचुअल नॉलेज रखते थे, वहीं सिपा सालार का टीम था जो जंग मैदान में फ़तह करने की ताकत रखते थे। तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी को पेशगी आगाही की ताकत से अल्लाह ने नवाजा था। मतलब जो कुछ होने वाला है उसका भनक उन्हें पहले लग जाता था।
جس سے جو تلوار کے طاقت والے سپہ سالار ہیں ان کو آگاہ کیا جاتا تھا کہ ایسا انہونی ہونے والا ہے۔ تو قلم کی اگر طاقت نہ ہو تو تلوار بے لگام ہو جاتا ہے اور ان سے معصوم کٹنے لگتے ہیں۔ اس لیے قلم کی طاقت سے ہی تلوار کے دھار کو انصاف کے لیے چنا جاتا ہے۔ تو اس بات سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جنگ بدر میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اپنے فوج کے ساتھ تلوار لے کر نکلے تھے۔ مہاتما گاندھی بہت سے ایسے قرآن اور اسلام کی باتیں بتاتے ہیں جن سے ان کے زندگی میں بدلاؤ ہوا۔ آخر کیوں نہ ہو، قرآن ایسی کتاب ہے کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ رہے تھے اور جن کی فوج مدینہ میں آ رہا تھا، جب وہ سنے قرآن کو پہلی بار تو ترنت ایمان لے آیا، اور ایمان لانے کے بعد وہ تبلیغ کے لیے جن کے گروپ میں نکل گئے۔ وہ مسجد جن مدینہ میں جو خانہ کعبہ سے واکنگ ڈسٹینس پہ ہے، جن بہت علم والے ہوتے ہیں، اسے اس بات کی سمجھ آ گئی کہ انہیں آسمان میں جانے سے منع کیوں کیا گیا اور کیوں صحاب ثاقب انہیں روک رہا ہے۔ صحاب ثاقب چنگاری کو کہتے ہیں جو آسمان سے نکلتے ہیں، جسے میٹرائٹ انگلش میں بھی کہتے ہیں، اور ان باتوں کا ذکر قرآن کے سورہ جن میں کیا گیا ہے۔ میں فائنلی یہی کہنا چاہوں گا کہ گاندھی کے وچار اور آدرش کو سمجھنے کے لیے ان کے بھاشن یا ان کے پوسٹر یا ان کے مورتی پر ملیانکرن کرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ ضروری ہے کہ ان کے آدرش اور ان کے وچار کو اپنے زندگی میں اپنائیں۔ کچھ لوگ تو گاندھی کو پیسہ ہی سمجھتے ہیں، کچھ لوگ دو چار جھاڑو لے کے فوٹو کھنچا کے خود کو آدرش وادی گاندھی کا مانتے ہیں، کچھ لوگ گاندھی کے پیچھے پوسٹر لگا کے بھاشن دینے سے خود کو گاندھی واد کہتے ہیں۔ ان سب چیزوں کو چھوڑ کر ہمیں گاندھی کے آدرش اور وچار کو علم لینا چاہیے، جنہوں نے امن اور شانتی کا راستہ اختیار کیا اور دنیا کو اسی پیغام سے روشن کیا۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر قریشیوں سے جیت کر اسلام کا پرچم لہرایا۔ مولانا جلال الدین رومی اپنے عزیز دوست شمس تبریزی کو کھو کر بھی سلطنت کو پیشگی آگاہی کے علم سے محفوظ رکھا، اور مہاتما گاندھی علم کے راستے پر چل کر ساری دنیا کو امن کا پیغام دیا۔ اس طرح ہم سمجھ سکتے ہیں کہ دھار صرف تلوار میں نہیں ہوتا، قلم میں بھی ہوتا ہے۔